बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटों और बेटियों, मैं आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। तो आज का मौजू है अपनी ज़ौजा पर सख्ती का हुक्म, यानी अगर सख्ती करनी पड़ जाए तो किस वजह से सख्ती की जाए और कितनी सख्ती की जाए। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले ये आज की वीडियो बहुत अहम है, आपको चाहिए मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मेरी मिलती रहें। चलो आए देखते हैं कि बयान कैसे शुरू करते हैं। अन उमरा रज़ियल्लाहु अन्हु अन्नी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काला लाजुस अलु राजुलु फीमा दाराबा इमराता। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी आदमी से अपनी औरत को मारने के मुतल्लिक़ सवाल ना होगा। इमाम शरफुद्दीन हुसैन बिन मोहम्मद बिन अब्दुल्ला तीबी लहिदामा फरमाते हैं, यानी अगर वो गुनाहों से ना बचे या नाफरमानी करे और शोहर उसे मारे तो इस मारने पर शोहर से सवाल नहीं किया जाएगा अल्लाह अज़्ज़ व जल के इस फरमान की वजह से। वल्लाती तखाफूना नुशूज़ाहुन्ना फ़ाइज़ूहुन्ना वहजुरूहुन्ना फ़िल मदाजी वद्रिबूहुन्ना। तर्जुमा कंज़ुल ओमान, और जिन औरतों की नाफरमानी का तुम्हें देशा हो यानी ख़तरा हो, इन्हें समझाओ और इनसे अलग सो और इन्हें मारो। हाँ, जब वो नाफरमानी से बाज आकर तायब हो जाए यानी तौबा कर लें तो फिर इस पर सख्ती करना मना है। फरमाने खिताबंदी है, फ़इन अतानकुम फ़ला तबगु अलैहिन्ना सबीला। तर्जुमा, फिर अगर वो तुम्हारे हुक्म में आ जाएं तो इन पर ज़्यादती की कोई और राह ना चाहो, यानी फिर किसी किस्म की ज़्यादती उनसे ना करो। यानी डांट डपट करना छोड़ दो, इनसे रजू करो और जो उन्होंने कहा या किया इसे इस तरह भूल जो गया उन्होंने ये काम किए ही नहीं है, यानी उन्होंने कोई ऐसी वैसी बात की ही नहीं, गुनाह किए ही नहीं है। अल्लामा मोहम्मद बिन अल्लान शाफी लहिदामा दिलील सालिहीन शरह ज़ियादुस सालिहीन में हदीस मज़कूर की वज़ाहत करते हुए फरमाते हैं, यानी शोहर का अपनी बीवी को मारना किसी भी वजह से हो, इससे सवाल ना किया जाए कि तूने किस सबब से मारा, यानी किस वजह से मारा, बल्कि इसका मामला अल्लाह अज़्ज़ व जल के सुपुर्द कर दिया जाएगा, क्योंकि मुमकिन है कि किसी ऐसी बात पर मारा हो जिसका तज़किरा खिलाफ हया हो, जैसा कि बिला वजह मर्द को सुबह से मना करना वगैरह। हाँ, अगर मामला ऐसा हो जिस पर शरई काम जारी होना ज़रूरी हो, यानी जिस पर कुछ सज़ा दी जा सकती है, या मामला हकाम के पास पहुँच जाए यानी काजी के पास पहुँच जाए, मुकदमा दायर है, जब फिर मारने की वजह उससे पूछी जाएगी। मरातुल मनाजी में है कि शोहर से बीवी को मारने पर मुआवजा ना होगा, यानी पूछा नहीं जाएगा उससे, बशर्ते के खामद मार की शरायत व हदूद का लिहाज रखे, यानी सख्ती से ना मारे, बिला कसूर ना मारे, ज़रूरत से ज़्यादा ना मारे, दावत यानी दुश्मनी से ना मारे, इस्लाह के लिए मारे तो खामद पर इसकी पकड़ ना होगी। इसकी इजाज़त कुरान करीम ने दी। अल्लाह ताला फरमाता है, वद्रिबूहुन्ना, यानी इन्हें मारो मगर साथ में कैद ये लगाता है, फ़इन अतानकुम फ़ला तबगु अलैहिन्ना सबीला। तर्जुमा, यानी अगर फिर वो तुम्हारे हुक्म में आ जाएं तो उन पर ज़्यादती कोई राह ना चाहो, यानी फिर किसी किस्म की उनसे ज़्यादती ना करो। ख्याल रहे कि बाप औलाद को, बड़ा भाई छोटे भाई को, नबी उम्मती को, उस्ताद शागिर्द को, पीर मुरीद को सलाह के लिए मार सकता है, और गलती से भी सजा दें तब भी बड़े पर किसास नहीं, यानी बदले बड़े से बदला नहीं लिया जाएगा। इस आयत के तहत सदरुल फाज़िल अल्लाह हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुराद बादी लहिदामा तफसीर खज़ाइनुल इरफ़ान में फरमाते हैं, और तुम गुनाह करते हो फिर भी वो तुम्हारी तौबा कबूल फरमाता है, तो तुम्हारी ज़ेर दस्त औरतें अगर कसूर करने के बाद मुआफ़ी चाहें तो तुम्हें बतरीक़े औला मुआफ़ करना चाहिए, और अल्लाह की कुदरत व बरतरी का लिहाज रख कर जुल्म से मुजतनिब यानी बचे रहना चाहिए। मुफस्सिर शहीद
حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان علیہ دامہ تفسیر نعیمی میں فرماتے ہیں نافرمانی پر بیوی کو خاوند مار سکتا ہے مگر صلاح کی مار مارے نہ کہ ایذا کی مارے، یعنی سخت مار نہ مارے، جیسے شاگرد کو استاد یا اولاد کو ماں باپ مارتے ہیں اصلاح کے لیے۔ بلا قصور یعنی بلا وجہ بیوی کو مارنا سخت منع ہے، جس کی پکڑ رب کے یہاں ضرور ہوگی، یعنی ضرور پوچھ گچھ ہوگی۔ تفسیر ذو المعانی میں ہے کہ 4 قصور پر یعنی 4 وجہ سے خاوند بیوی کو مار سکتا ہے۔ نمبر 1، خاوند عورت کی زینت چاہے وہ نہ کرے، یعنی خاوند چاہتا ہے میری بیوی سج دج کر رہے، اچھے کپڑے پہنے، صاف ستھری رہے، میک اپ کرے، تو اگر یہ خاوند کی بات نہ مانے پھر اسے مار پڑ سکتی ہے۔ نمبر 2، خاوند اسے اپنے پاس بلائے بلا وجہ یعنی بغیر کسی شرعی عذر کے وہ نہ آئے تو پھر بھی اسے مارا جا سکتا ہے۔ نمبر 3، عورت نماز وغیرہ بلا عذر ترک کر دے یعنی بغیر کسی وجہ سے نماز نہ پڑھے، شریعت کی نافرمانی کرے تو اس سے بھی مارا جا سکتا ہے۔ نمبر 4، خاوند کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر پھری، یعنی کبھی اس گھر میں کبھی اس گھر میں ایسے پیتی رہے بغیر اجازت کے تو پھر بھی مار پڑ سکتی ہے، یعنی خاوند کے اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہ نکلے۔ تو آگے ہے مار کیسی ہونی چاہیے۔ تفسیر در مشہور میں ہے مارنے سے مراد ایسی مار ہے جو شدید نہ ہو، یعنی سخت نہ ہو، نرم ہو، یعنی جس سے نشان نہ پڑے۔ حضرت سیدنا عطا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ غیر شدید مار کیسی ہوتی ہے، یعنی جو سخت نہ ہو کیسی ہوتی ہے، تو انہوں نے فرمایا مسواک سے، یعنی مسواک پکڑ ایسے مار دی یا کندھ پر مار دی، یعنی سخت مار نہ ہو۔ تفسیر قرطبی میں ہے مار سے مراد ایسی مار ہے جس سے نشان نہ پڑے نہ ہڈی ٹوٹے، یعنی ہڈی نہ ٹوٹے مطلب سخت مار ہوگی تو ہڈی ٹوٹے گی نا، یعنی نرم مار مارو، نہ زخم آئے۔ تو کیونکہ مارنے کا مقصد اس عورت کی اصلاح کرنا ہے نہ کہ کچھ اور، یعنی کسی اور چیز کا بدلہ لینا ہے، کسی اور لڑائی کا بدلہ لینے کے لیے نہ مارو۔ ٹیڑھی پسلی کی پیداوار، یعنی مرد کو چاہیے کہ اپنی زوجہ کے ساتھ حسن سلوک کرے اور اس کو حکمت عملی کے ساتھ چلائے، چنانچہ میٹھے میٹھے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان حکمت شان ہے بے شک عورت ٹیڑھی پسلی سے پیدا کی گئی ہے، تمہارے لیے کسی سیدھی نہیں ہو سکتی، اگر تم اسے سیدھی کرو گے تو وہ ٹوٹ سکتی ہے، اگر تم اس سے نفع چاہتے ہو تو اس کے ٹیڑھے پان کے ساتھ ہی نفع حاصل کر سکتے ہو، اور اگر اس کو سیدھا کرنے لگو گے تو توڑ ڈالو گے، اور اس کا توڑنا طلاق دینا ہے۔ زوجہ کے ساتھ نرمی کی معلوم ہوا کہ کچھ نہ کچھ مزاج حرکتیں اس سے سرد ہو جاتی ہیں۔ مرد کو چاہیے کہ صبر کرتا رہے۔ نبیوں کے سرور حسن اخلاق کے پیکر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان روح پرور ہے، کامل ایمان والوں میں سے وہ بھی ہے جو عمدہ اخلاق والا اپنی زوجہ کے ساتھ سب سے زیادہ طبیعت نرم کا حامل ہو۔ تو بہن اور بھائیوں، بیٹوں اور بیٹیوں، اگر آپ کو میری ویڈیو جب پسند آئی ہے تو اگر ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب آپ نے نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔